बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपनी इस वीडियो में जो मुस्तैसर दिखा रहे हैं उस मुस्तैसर नाम मुस्तैसर ताक जुफ्त है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 500 से ज़्यादा यूज़र व्हाट्सएप पे हो चुके हैं जिनको मैं मुस्तैसले सेंड करता हूँ। ये भी मुस्तैसला मैं इंशाल्लाह ताला उनको सबको सेंड करूँगा। और ये मुस्तैसला बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही अच्छा, छोटा सा सिंपल है, इसलिए मैंने तमाम के तमाम पूरे कुलिये इसके सामने स्क्रीन पे शेयर किए हैं, रखें ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। पहले इसको मैं समझाने का तरीका बताऊंगा, फिर इसमें सवाल लिख के एंटर करूंगा, जो आप निकलते आएंगे आप भी देखें, ठीक है। इसमें थोड़ी सी मेहनत है, वो है दिमागी इस्तेमाल करना के हरूफ उठाना, ठीक है। और हरूफ उठाने के सब 3 तरीके हैं, मैं आपको वो बताता हूँ। वही पहले सबसे पहले तरीका बताता हूँ। ये सबसे ऊपर जो 1 2 3 लिखा हुआ है ना, ये देखें 1 2 1 2 1 2, ये ऊपर वाली लाइन जो है मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये वाली और ये वाली लाइन है, ये 1 2 1 2, ये 1 2 निशानी तौर पर रखे, जबकि ये ताक जुफ्त ताक जुफ्त ताक जुफ्त ताक जुफ्त है। एक ताक है और 2 का मतलब जुफ्त है, ठीक है। और नीचे सवाल लिखा है क्या, सूरत यासीन, ये ऊपर लिखा हुआ क्या, सूरत यासीन कुरान पाक का दिल है। तो ये सवाल इसी तरह आ जाएगा यहाँ पे, क्या, ठीक है। ये देखिए मैंने इस पर लाइन लगाई है, क्या सूरत यासीन कुरान पाक का दिल है। ये आ गया, यहाँ पे खुद ब खुद आ जाएगा। और नीचे 1 2 1 1, ये क्या है, ये ऐसे है कि ये जो सबसे ऊपर 1 2, ये तो ताकजुफ्त की एक तरतीब है ना, ताकजुफ्त ताकजुफ्त ताकजुफ्त। लेकिन अब हमने यहाँ पे क्या का काफ आ गया है, जबकि हमें पता हो जाए काफ ताक है कि जुफ्त, काफ के अदद होते हैं 11, ठीक है। तो इसलिए ताक हुआ और इसके नीचे 1 आ गया, ये देखिए काफ के नीचे 1 आ गया। और छोटी ये जुफ्त होता है, इसे छोटी ये के नीचे 2 आ गया। यानी जो हरूफ आते हैं वो ताक हैं कि जुफ्त हैं, वो नीचे आ जाएंगे, ठीक है। और फिर इस तरह हम जनाब अली यहाँ तक सवाल आएगा। सवाल यहाँ से लेके, सवाल लंबा भी तो हो सकता है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक सवाल आ सकता है, या शुरू से लेके यहाँ तक सवाल आपका आ सकता है, ठीक है। और नीचे उनके ताक जुफ्त के वो हरूफ ताक हैं कि जुफ्त हैं। अलिफ भी ताक है, सीन भी ताक है, वाव जुफ्त है, रे जुफ्त है, तेज जुफ्त है, छोटी जुफ्त है, फिर आगे तरतीब से आप समझ गए होंगे। अब इसमें मुस्तैसला अगली सतर जो ये लिखे हरूफ मुस्तैसला लेने का तरीक़ेकार ये है, अगर ये हरफ ताक है और खाना ताक में है तो हम इसको नहीं लेंगे इस हरफ को। अगर जुफ्त है और खाना जुफ्त में ही है तब भी नहीं लेंगे। देखिए ना, ये अलिफ अलिफ काफ अलिफ के मुकाम पे है और ताक के मुकाम पे खुद भी ताक है, इसे नहीं लेंगे। छोटी ये ताक के मुकाम पे है, ये छोटी है, और ये ताक का मुकाम, और ये खुद भी ताक सॉरी जुफ्त का मुकाम है और जुफ्त में है, इसे भी नहीं लेंगे। आगे अलिफ वाला है, वो भी ताक के मुकाम ताक है, नहीं लेंगे। उससे आगे सीन है, जुफ्त के मुकाम पे है लेकिन खुद वो हैसियत ताक है, इसलिए हम सीन लेंगे। सीन उठा के हमने यहाँ पे रख लिया, ठीक है। अब उससे आगे वाव है, मकाम ताक है लेकिन खुद जुफ्त है, इसलिए वाव भी हमने ले लिया, ठीक है। ये रे नहीं लेंगे, जुफ्त जुफ्त है, ते ले लेंगे, ताक जुफ्त है। ये देखिए ते आ गया नीचे वाव के आगे। फिर ये जुफ्त है, मकाम भी और हरफ भी नहीं लेंगे। फिर ये हरफ भी ताक है, मकाम भी ताक नहीं लेंगे। ये जनाब ताक जुफ्त है, काफ ये ले लिया, ये ले लिया काफ। उसके बाद ये उसके आगे रे आ गया, ये देखिए अलिफ आ गया, फिर नून आ गया, काफ अलिफ दाल, आखिरी दाल है, ये देखिए आखिरी दाल है, ऊपर दाल है, ताक जुफ्त, मकाम ताक है, खुद जुफ्त है, और आखिर में दाल आ गया। उसके आगे ये भी जुफ्त मकाम है, हरफ भी जुफ्त है, ताक मकाम है, हरफ भी ताक है, ये नहीं लेंगे। ये हमारा मुस्तैसला हरूफ उठाने का तरीका जो था, जो मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे आ गया। उसके बाद तीसरी सतर जो है वो तखलीस की है। हरूफ मुस्तैसला तखलीस कर दो, और उससे नीचे वाली सतर नजीरा अजीजी की, यानी अजीजी का नजीरा लेना है, ठीक है। और उसका सीन का है आइन, वो होता है जुबानी में बताता हूँ, जिनको पता है वो समझते होंगे। नजीरा अजीजी का नजीरा, अलिफ ऊपर बे नीचे, ठीक है, और जीम ऊपर दाल नीचे। नजीरा 14 हरूफ ऊपर 14 हरूफ नीचे, लेकिन अलिफ जीम है, ठीक है। ये वाले जो इस तरह अलिफ बे जीम दाल है वह ऊपर नीचे करके लिखने, बल्कि वो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे लिख के, कोई ऐसा मसला नहीं है।
یہ نظیرہ عزیزی میں لکھتا ہوں ابھی یہاں پہ اردو لینگویج کی، یہ کلک کیا، یہ الف سوری یہ پروٹیکٹ شیٹ لگی ہے، اور اس کے پروٹیکٹ شیٹ کو ختم کرتا ہوں، اور یہاں پہ الف اور یہاں پہ بے، ٹھیک ہے، الف بے جیم دال ہا واو زا ہے توئیں چھوٹی کاف لام میم نون سین عین، اسی طرح یہاں پہ سے لے کے وہاں تک میں لکھ دیتا تاکہ پتہ چل جائے، سین عین فے سواد کاف رے شین تے سے یہ آ گیا سے چھوٹا ہے، اس کو سائز کو بڑا کر دیتے اس کے، ٹھیک ہے، سے، اور یہاں پہ خے، اور اس کے بعد زال زواد زوئیں اور گین، ٹھیک ہے، ان کو بھی بڑا کر دیتے ذرا تاکہ سمجھ میں ہو آسانی، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا جی، ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں عزیزی کا نظیرہ، ٹھیک ہے، یا الف آئے گا تو ہم بے لیں گے، اگر بے آئے گا تو الف لیں گے، جیسے اس میں دیکھیں سین آیا ہے، یہ اوپر دیکھیں سین آیا، اس کا آئین لے لیا، یہ سین ہے نیچے، اس کا آئین لے لیا، اسی طرح واو ہے تو اس کا ہے لے لیا، یہ دیکھیں واو یہ ہے، ٹھیک ہے، یہ نظیرہ عزیزی ہے۔ اور پھر بعد میں ہم نے نظیرہ ایک منٹ ذاک میں اس کو یہاں پہ انگلش لینگویج کریں، ٹھیک ہو گیا، اور اس کے بعد آ گیا طرفہ حرفی، ٹھیک، اس کی لائن آئین کے آگے یعنی کہ الف کے آگے بے ہے، بے کے آگے جیم ہے، جیم کے آگے دال ہے، آگے آگے والے حرف لینے ہیں، آئین کا فے آ گیا، یہ دیکھیں، اور ہے کا واو آ گیا، شین کا سے تے آ گیا، رے کا شین آ گیا، یہ سطر طرفہ حرفی لے لی۔ پھر طرفہ حرفی سطر کو ہم نے موقع صدر میں بدل دیا، ٹھیک ہے، موقع صدر میں بدلنے کے بعد موقع صدر کی حروف میں سے ہم نے جوابی حروف لینے ہیں، وہ ایسے ہے کہ پہلے دو حرف طرفہ کے ہوں گے، اگلے دو حرف تنزل کے ہوں گے، یہ دیکھیں دال ہے، دال کے آگے ہے، فے کے آگے سواد ہے، ٹھیک ہے، اور میم کے آگے نون ہوتا ہے، لیکن ہم نے پیچھے والے دو لینے، میم کے آگے پیچھے لام ہے، واو کے پیچھے ہے، نون کے آگے سین ہے، تے کے آگے سا ہے، اور جیم کے پیچھے بے ہے، شین کے پیچھے رے ہے، اور را کے آگے شین ہے، ٹھیک ہے، یہاں تک ختم ہو گیا، اور یعنی کہ پہلے دو حرف یہ والے دیکھیں، یہ دو حرف آگے کی طرفہ ہو گئے، یہ دو حرف پیچھے کی طرفہ ہو گئے، یہ آگے کے اور یہ پیچھے کے، یہ آگے کے اور یہ ہمارے پاس سطر جواب کی نکل آتی ہے، ٹھیک ہے، اب ہم اس کا لیں گے نظیرہ بھی، یہ نظیرہ لے لیا، کمری، نظیرہ کمری لے لیا ہم نے، ٹھیک ہے، یعنی ہے کا کاف سواد کا دال لام کا زوئیں، یہ ہمارے پاس جوابی دو سطور ہے۔ اب جواب نکالنے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اس میں تین کنڈیشنیں جواب نکالنے کی، پہلا تو یہ ہے، چار کنڈیشنیں، پہلا تو کنڈیشن یہ ہے کہ یہ پہلی سطر یہی جواب کی ہوگی، حروف کو آگے پیچھے کر کے آپ حروف کے ساتھ حروف ملا کے الفاظ ملا کے جواب نکال سکتے ہیں، پہلی کنڈیشن یہ ہے۔ اگر کوئی ایسا حرف نہیں نکلتا اس میں تو پھر آپ نظیرہ لے سکتے ہیں، نظیرہ میں صرف ایک حرف لینا ہے، ایک لفظ کے لیے ایک حرف، لفظ سمجھتے ہیں، مثلا میرا نام خرم ہے، یہ پورا لفظ ہے، اس کے اندر جو حرف ہے وہ خیر میم ہے، الگ ہے، ٹھیک ہے، ایک حرف ایک لفظ کے لیے صرف ایک حرف نظیرہ لیں گے، اللہ اکبر۔ اور دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ ہم سب پورے جواب میں سے دو حروف ساکت یعنی سائلنٹ یا حذف کر سکتے، نہیں لے سکتے، ٹھیک ہے، یہ تین کنڈیشنیں ہوگی۔ تیسری کنڈیشن تو یہ، پہلی کنڈیشن پہلی لائن ہی آپ کا جواب بنائے گی، ٹھیک ہے، اگر نہ ملے تو دوسری کنڈیشن نظیرہ میں سے ایک حرف لینا ہے ایک لفظ کے لیے، مثلا یہ دیکھیں یہاں پہ یہ میں نے لیا دال لام دل، دل ایک لفظ ہے، اس میں میں نے صرف ایک ہی حرف لیا ہے نظیرہ کا، دو نہیں لوں گا، اور ایک لفظ کی صرف ایک ہی لیا۔ اور تیسری کنڈیشن ہے کہ ہم نے یہ ہے کو اور کاف کو سائلنٹ کر دیا، حذف کر دیا ہے، یہ ساکن کر دیا، ہم نے نہیں لیا ہے، اس میں یہ تیسری کنڈیشن یہ۔ چوتھی کنڈیشن یہ کہ بالفرض آپ کو نظیرہ سے بھی نہیں مل رہا جواب اور حذف کرنے سے بھی جواب نہیں مل رہا
ऊपर वाली लाइन से भी जवाब नहीं मिला तो चौथी और आखिरी कंडीशन ये कि आप हम शक्ल हरफ ले सकते हो। मिसाल के तौर पे ये सीन है, सीन से हम कोई फिक्रा बनाते हैं आगे जोड़ के हरफों का तो नहीं बनता, तो हम शीन ले सकते हैं। जैसे स्वाद है नहीं बनता ज्वाद ले लेंगे, दाल है नहीं बनता जाल ले लेंगे, जाल। रा का सामने हरफ है तो नहीं बनता कोई, हम जाल ले लेंगे। अगर बे हरफ है नहीं बनता, ते से बन रहा है तो ते ले लेंगे। ये चौथी वाली कंडीशन है, इसके अलावा और कोई चार कंडीशन वगैरह कोई नहीं, फिर आपका जवाब है। अब हमने सवाल किया, उम्मीद है जवाब उठाने का तरीका समझ गए होंगे। साथ साथ तब जाऊंगा क्या सूरत यासीन कुरान पाक दिल है। हमने हे और काफ और इन चारों हरूफों में से कोई 2 हरूफ या 3 हरूफ या 4 हरूफों का लफ्ज ढूंढा नहीं मिला, इसलिए फिर हमने एक कुलिया इस्तेमाल किया, ए हे और काफ को हदफ कर दिया और दाल और लाम को ले लिया दिल। नजीरा लिया इसमें एक हरफ दाल का, ठीक है, और ये बन गया दिल। और आगे एक लफ्ज बन रहा है सीन, ये से है और से का हम शक्ल लफ्ज होता है ते, तो हमने हस्त कर दिया, हे सीन ते हस्त यानी जिंदगी। दिल जिंदगी मैंने हस्ती वजूद हाँ यानी हस्त का मतलब पॉजिटिव में है। दिल है यानी हस्त मैंने है, आगे हमने ले लिया इन 3 हरूफों से एक हरफ लेना है, आइन रे शीन। अर्श देखिए हमने नजीरा एक ही लिया है, ठीक है, एक ही लेना है, एक से ज्यादा नहीं नजीरा लेना। और अर्श बन गया, जवाब निकला दिल हस्त अर्श, ठीक है, कुरान पाक दिल है अर्श, ठीक है, अर्श तक यानी कि कुरान पाक का दिल है ये, ठीक है, सूरत यासीन। और एक और आपको बात बता दूं बाद में परेशानी ना हो, अगर पहले स्टेप में सवाल का जवाब निकल आया तो ठीक है, अगर पहली लाइन में सवाल का जवाब निकल आया ठीक है तो तब आप नजीरा इस्तेमाल कर सकोगे, ठीक है। दूसरे नंबर पे नजीरा से भी नहीं मिला तो फिर आप साइलेंट कर सकते हो, तीसरे नंबर पे साइलेंट कर सकते हो। और अगर साइलेंट करने से भी नहीं मिल रहा तो फिर जनाब आप जैसे से का मैंने ते बना दिया, फिर ये चौथी कंडीशन इस्तेमाल कर सकते हो। और बिल फर्ज चौथी कंडीशन से भी जवाब नहीं निकला तो फिर आप अपने ऊपर सवाल को थोड़ा चेंज करो, फिर सवाल की बंदिश सही नहीं है, ठीक है, सवाल की बंदिश को सही करो। अब हम अब दूसरा सवाल करते हैं, यहाँ पे लिखे हुए मैंने पहले ताकि टाइम की बजाय, काफी टाइम हो गया लेक्चर से। क्या इल्म जफर अखबार से कमारबाजी के नताइज हासिल हो सकते हैं? कमारबाजी होता है जुआ वगैरह, ठीक है, हम इससे पूछते हैं। ये हमने यहाँ पे कॉपी किया, पेस्ट किया और इंटर कर दिया, ठीक है, और ये आ गई ऊपर ताक जुफ्त वाले हरूफ हमारे, देखे ना कितना लंबा यहाँ तक आ गया और बाकी हरूफ उसने यहाँ पे ला दिए, ठीक है, ये पूरा सवाल यहाँ तक आ गया। तखलीस किया सॉरी मुस्तैसला लिया तो ये हरफ आ गए मुस्तैसले के, और मुस्तैसला हरफ को तखलीस किया तो ये 70 आ गई। नजीरा अजीजी किया तो ये 70 आ गई। तरफा हरफी किया तो ये 70 आ गई। और मौखर सदर किया तो ये 70 आ गई। मौखर सदर से हरूफ लिए तो ये जवाब आ गया। जवाब सीधा सीधा सा बनता है काफ नून कुन मीम आइन जा मुइज, ठीक है, कुन मुइज यानी पहली लाइन से जवाब मिल गया हमें, ठीक है, हमने नीचे छेड़ा ही नहीं, ना नजीरा को छेड़ा हमने, ना साकन किया और ना ही हमने हरफ का हम शक्ल हरफ लिया, ठीक है ना, यानी कि इन 5 हरफों में हमें हमारे छोटा जवाब मिला कुन मुइज। कुन मैंने हो, क्या इल्म जाफर अखबार कमारबाजी के नतीजे हासिल हो सकते हैं? उन्हें कुन हो सकते हैं, मुइज इज्जत है, ठीक है, और आगे है लफज ऊपर लाइन से ये 3 हरफ लिए, वाओ काफरे वक्कर बुजुर्गी अजमत, ठीक है, और सीन दाल सदा हमेशा यानी हमारे सवाल से जवाब ऊपर वाली लाइन से आ गया और हमने से और तोय को साइलेंट कर दिया, ठीक है, इससे हमारा जवाब नहीं बन रहा था। अब हम अपना दूसरा सवाल करते हैं, क्या जिन मुसख्खर हो सकता है? कॉपी किया और यहां पे मैंने पेस्ट कर दिया, ये पेस्ट किया और एंटर किया और जवाब क्या निकलता है, ये देखिए काफ रे कर
مسخر ہو سکتا ہے. ہمارا جواب سوال سے ٹچ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, کوئی ایسا حرف نہیں رہنا جسے لفظ تو بن رہا ہو لیکن جواب سے ٹچ نہ ہو. جواب سے ٹچ ہو کر, کیونکہ رے ہم نے ایک نظیرہ لیا. عین میم ازم, ٹھیک ہے, عین زا میم ازم, کر ازم, آگے ہے واو ہو, اور ہم نے اس کو سائلنٹ کر دیا, یہ جواب نہیں بنا رہا تھا, ٹھیک ہے. ہے واو ہو یعنی ہو سکتا ہے, کر ازم, ازم میں نے کوشش, جستجو, ہمت, ارادہ, نیت, ٹھیک ہے نا, یہ تمام چیزوں کا مطلب بنتا ہے. اب ہم اگلا سوال نکالتے ہیں. سوال کا جواب, کیا ہمزاد مسخر ہو سکتا ہے؟ یہ کاپی کیا اور یہاں پہ ہم نے اس کو پیسٹ کیا اور انٹر دیا, اور نیچے یہ حروف آ گئے, ٹھیک ہے. پہلا یہ سوال کی, ٹھیک ہے, یہ پھر بات مستحصلہ, پھر اس کو تخلیص, پھر عزیزی, پھر طرفہ, پھر مقصد, اور پھر یہ جواب, ٹھیک ہے. اب جواب نکلتا ہے دال تے دت, دت میں نے عطا ہو رہا, یعنی عطا ہوتا ہے, مسخر ہوتا ہے. ہے زین حزین, ہے زا نون, یہ اوپر ہے دو, ایک مدد کے طور پر نظیرہ کا ایک لیا. حزن, حزین, حزن, حزن میں نے رنج, پچھتاوا, دکھ, تکلیف, یعنی ہوتا ہے لیکن دکھ تکلیف رہے گا. پھر آگے دال تے, دال یہ لے لیا, اور سے کا تے کا ہم شکل لے لیا, یہ دت بن گیا. دت میں نے عطا ہو, یعنی کہ پہلے بھی عطا ہو, عطا ہوتا ہے, مسخر ہو سکتا ہے, پر رنج اور غریبی بھی ملتی ہے ساتھ, ٹھیک ہے. اور حقیقت میں یہ ہمزاد کو مسخر کرنے کے بعد زیادہ تکلیفیں ملتی ہیں لوگوں کو, اکثر لوگوں کے دیکھا, کئیوں نے ٹریننگ بھی لی ہے, بس لمبی چوڑی بات ہے. اب ہم اگلا سوال نکالتے ہیں. شفاء امراض کے لیے کون سا اسم اعظم بہتر ہے؟ لو جی, ہم یہاں پہ سے کاپی کیا اور یہاں پہ ہم نے پیسٹ کیا اور یہ انٹر کر دیا, ٹھیک ہے. اور جواب کیا نکلتا ہے؟ ہماری پہلی لائن سے ہی جواب نکل آیا, ٹھیک ہے. بے سین میں بس, بسمی ہے کاف حق, رے بے رب, بسمی حق کی ربی, ٹھیک ہے. جیسے بسم اللہ شروع کرتا ہوں, یعنی بسمی کا مطلب شروع کرو, یعنی شفاء امراض کے لیے شروع کر سکتے ہو. حق کی ربی, آگے ہم نے یہ حرف لے لیے, تے ہے نون سواد, نس, تو ہا نس. نس کا مطلب ہے قطعی, یقیناً, حکم, قطعی حکم, ضرور شروع کر سکتے ہو. نس سے بسمی ربی حق کی, سوری, نس بسمی حق کی ربی توحا, یہ تین حرف نکلے. دو حرف اسم الہی کے, ایک نام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اور صورت پاک کا بھی ہے, قرآن پاک صورت توحا بھی, اور توحا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسم گرامی بھی ہے. اور کون سا اسم نکلے؟ تین اسم نکلے, حق, ربی, توحا. یہ تین اسم ایسے ہیں, اعظم ایسے, جن کے ورد کرنے سے ہر مرض سے شفا حاصل ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. اور اب ہم اگلے سوال کی طرف آتے ہیں. جذب قلب کے لیے کون سا اسم اعظم بہتر ہے؟ جذب قلب حب کا بھی ہوتا ہے, قلب کو اپنی طرف کشش سے کھینچنا ہوتا ہے. اچھا, اس کا جواب آ گیا سیدھا سیدھا. پہلے حیو, ٹھیک ہے, نکلا اوپر والا حیو, آگے ہم نے جناب علی یہ لفظ بنا, سین دیا صرف نظیرہ, باقی سبق, سین بے کاف سبق. حیو سبق, تے الف تا, کاف دال قد, اور بزل بے, یہ دیکھیں یہ والا بے ظالم بزل, ٹھیک ہے. اور آخری والے کو ہم نے سائلنٹ کر دیا, یعنی کہ جذب قلب کے لیے حیو. اور مزید میں اس کو نہیں بتاؤں گا کہ اکثر لوگ پھر اسی کام میں لگ جاتے ہیں حب کے بارے میں. اچھا, اب ہم اگلا سوال کرتے ہیں. خالد بن ارم علی بن مسرت کے ساتھ کیسا ہے؟ ان کا تعلق دیکھ رہا ہے ہم نے, آپس میں ان کا تعلق کیسا ہے. اور ہم نے یہاں پہ اس کو کاپی کر کے پیسٹ کیا, انٹر کیا, اور جواب نکلتا ہے حزب, ہے زا بے, یہ والا, سوری, یہ ہے زا بے. حزب, حزب کا مطلب گروہ, جماعت, یعنی یہ جماعت میں سوال کی جواب, یہ آپس میں ایک گروہ دوستوں کا, ٹھیک ہے. اور
शक, हम लेते हैं ये वाला शीन और ये वाला काफ। शक एक नज़ीरा लिया, ठीक है, और हज़ब में भी एक ही नज़ीरा लिया था, शक, फिर आगे सीधा सीधा आम। यानी कि कैसा है, ये एक दूसरे के आम है, एक दूसरे को आम समझता है। खालिद अली को आम समझता है और शक करता है, जबकि दोस्ती एक ग्रुप वाइज है लेकिन इसको शक करता है। ठीक है, ये था अपना क्या कहते हैं सवालों के जवाब जो निकाले। ठीक है, तजर्बे के तौर पे दिखाए भी गए और आप लोग भी निकाल सकते, तमाम वो यूज़र जो सुन रहे हैं और देख रहे हैं उनको मैं ये फाइल सेंड करूँगा, वो इससे काफ़ी हद तक वो मदद ले सकते हैं अपने आम दुनियाई मामलात के बारे में। इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ दूसरी वीडियोस भी इंशाल्लाह मुस्तहसलात पेश किए जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम।